मोहतरम नाज़रीन, पहले प्रोग्राम की झलक आपने मुलाहिज़ा फरमाई। अब प्रोग्राम का आगाज करते हैं हम वहीं से जहां सिलसिला कलाम टूटा था। डॉक्टर साहब, ये जो 20 सवालात हैं जो गैर मुस्लिमों के जहन में होते हैं, ये तो जैसे 4 शादियां हैं या मुसलमान बारबेरियंस हैं, एक्सट्रीमिस्ट हैं, औरत की गवाही आदि है, वगैरह वगैरह, ये इस तरह के सवाल 20 सवालात होते हैं। लेकिन इसके अलावा भी कुछ बातें जहन में होती हैं। मसलन हिंदू मिथोलॉजी हो या क्रिश्चियनिटी हो, दोनों में तसव्वुर अल्लाह का, यानी वैदानियत का तसव्वुर मौजूद है, अल्लाह एक है। इसके दलाइल क्या हैं आपके पास? तो पहले जैसे मैंने कहा कि जो गलत फहमियां हैं 3 या 4 उसे दूर करता हूं, दूर कर दिया, और फिर दावत पे आता हूं। तो फिर आप दावत पे आते हैं। दावत पे अहम दावत, ठीक, सबसे अहम दावत जैसा मैंने कहा कि सूरह इमरान में सूरह नंबर 3 आयत नंबर 64 में कहा गया है, तालो इला कलमतिन सवाइम बैनना व बैनकुम, आओ हम उस बात की तरफ जो आप और हमें यकसा है। सबसे पहली बात, अल्लाह नअबुद इल्लल्लाह, कि हम सिर्फ एक अल्लाह सुब्हानहू व तआला की इबादत करें। तो ये सबसे महन पहलू है। हो सकता है कि उसके आने से पहले मैं कुछ साइंस की बात करूं उसे मुतासिर करने के लिए, लेकिन जब तक आप तौहीद की दावत न दे, आपकी दावत पूरी नाकामयाब है। आप चाहे वो गैर मुसलमान शराब पीता उसे रोकिए, या वो जुआ खेलता है उसे रोकिए, ये कुछ ठीक है, लेकिन जब तक वो शिर्क करने से नहीं अपने आप को रोकता है तो आपकी दावत कामयाब हो ही नहीं। तो चाहे आप शुरू करो बाकी पहलू से, उसे मेन पहलू पे लेके आने के लिए, लेकिन जब तक आप तौहीद का जिक्र न करें, उसे शिर्क से नहीं रोके, तो आपकी सारी दावत बेकार है मेरे हिसाब से। और जैसा आप कह रहे थे कि हिंदुइज्म में एक खुदा के बारे में क्या जिक्र है, आम हिंदू से जब आप पूछेंगे कि आप कितने खुदा में मानते हैं, तो कुछ कहेंगे 3, कुछ कहेंगे 100, कुछ कहेंगे 1000, कुछ कहेंगे 33 करोड़, 330 मिलियन। लेकिन जब आप ऐसे हिंदू से पूछेंगे जिसके पास अपने हिंदू मज़हब की किताब का इल्म है, तो वो कहेगा कि हिंदू सिर्फ एक ही खुदा में मानना चाहिए। लेकिन आम हिंदू की फिलॉसफी कॉल्ड एज पैंथीइज्म, वो कहते हैं कि सब कुछ खुदा है, सूरज खुदा है, चांद खुदा है, पेड़ खुदा है, आदमी खुदा है, सांप खुदा है। हम मुसलमान कहते हैं कि सब कुछ खुदा का है, सूरज खुदा का है, चांद खुदा का है, पेड़ खुदा का है, इंसान खुदा का है, सांप खुदा का है। तो मेजर डिफरेंस जो है, अहम डिफरेंस है, हिंदू और मुस्लिम में है। आम हिंदू कहते सब कुछ खुदा है, हम मुसलमान कहते सब कुछ खुदा का है। तो मेन फर्क है का। अगर इस का के फर्क को हम मिटा दे तो मुसलमान और हिंदू एक हो जाएंगे। तो किस तरीके से इस फर्क को मिटाया जा निकालना चाहिए? जैसे कुरान कहते हैं सूरह इमरान में सूरह नंबर 3 आयत नंबर 64 में, तालो इला कलमतिन सवाइम बैना बैनकुम, आओ हम उस बात की तरफ जो आप और हम यकसा है। सबसे पहली बात, अल्लाह नअबुद इल्लल्लाह, कि हम एक खुदा की इबादत करें। तो मैं ये कहता हूं कि कोई भी मजहब को जानने के लिए मजहब के मानने वालों को मत देखिए उस मजहब की किताबों को। जब हम हिंदू मजहब की किताबों का मुताला करते हैं तो पता लगता है कि उपनिषद में लिखा गया, जो एक अहम किताब है हिंदू मजहब की, उस छंदोग्य उपनिषद में चैप्टर नंबर 6 पार्ट नंबर 2 वर्स नंबर 1 में लिखा गया है, एकम अद्वितीयम, कि भगवान एक ही है, दूसरा नहीं है। आगे जब हम पढ़ते श्वेताश्वतर उपनिषद में चैप्टर नंबर 6 वर्स नंबर 9 में, उसमें लिखा है ना चस्य कसिज जनिता न चदीपा। ये भी संस्कृत कोटेशन है जिसके माने हैं कि उस खुदा का ना ही कोई रब है, ना ही कोई वालिदैन है, ना वालिद है ना वालदा है। उसके आगे लिखा है श्वेताश्वतर उपनिषद में चैप्टर नंबर 4 वर्स नंबर 19 में, उसमें लिखा है न तस्य प्रतिमास्ति, उस खुदा का ना ही कोई प्रतिमा है। प्रतिमा के माने संस्कृत में ना ही कोई फोटोग्राफ है, ना ही कोई अक्स है, ना ही कोई स्टैच्यू है, ना ही कोई पेंटिंग है। जो भी आप सोच सकते उस खुदा का कोई नहीं है। इसी तरीके से जब हम वेद पढ़ते हैं, वेद हिंदुइज्म की सबसे ऊंची किताब है, सबसे सीक्रेट किताब है। और 4 वेद है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। हम जब पढ़ते यजुर्वेद में लिखा हुआ है चैप्टर नंबर 32 वर्स नंबर 3 में, श्लोक नंबर 3 में, उसमें लिखा है न तस्य प्रतिमास्ति, उस खुदा की कोई भी प्रतिमा नहीं है।
ٹھیک ہے. کوئی بھی اسٹیچو نہیں. یعنی سورہ اخلاص ہمارے پاس ان تمام جوابات کے لیے موجود ہے. بالکل سے. تو ان کی کتاب جب پڑھتے اس میں بھی لکھا ہے خدا ایک ہے, اس کا نہ کوئی عکس ہے, نہ کوئی اسٹیچو ہے, نہ کوئی یہ. اور بھگوت گیتا میں لکھا ہے چیپٹر نمبر 7 کے اندر ورس نمبر 20 اور 21 میں کہ جو کوئی انسان بت پرستی کرتا ہے, صحیح خدا کے علاوہ کسی اور کو پوچھتا ہے, تو مٹیریلسٹک ہے. خالی مٹیریلسٹک لوگ خدا کے علاوہ دوسرے اور کو پوچھتے ہیں. تو بت پرستی کرنا بھگوت گیتا کے بھی خلاف ہے, جو سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب ہے ہندو مذہب میں. ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب, سوال ذہن میں یہ آتا ہے کہ ہم اور آپ یہ بیٹھ کر باتیں کر رہے ہیں اور آپ یہ باتیں سمجھا رہے ہیں, یہ بہت ہی مطلب اٹ از سو سمپل. That's right. ظاہر ہے اس وقت کروڑوں افراد دنیا میں بت پرستی کرتے ہیں. ان کی سمجھ میں اتنی سمپل بات کیوں نہیں آ رہی؟ کیونکہ ان کے جو پنڈت ہیں, ان کے اسکالرز اس شلوکا کا ذکر کرتے ہی نہیں. تو جب ہم تقریر کرتے ہیں وہ اپنے پنڈت سے پوچھنے لگتے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک تو کہتا ہے کہ بت پرستی نہیں ہے, ارے اس کی بات مت مانو, وہ تو اوپری طرح سے پڑا ہوا ہے, جیسے آپ اعتراضات کر رہے تھے. تو میں کیا کہتا ہوں, ٹھیک ہے بھائی, آپ کے سب سے بڑے پنڈت کو بولا, میں تو اسٹوڈنٹ ہی اپنے آپ کو کہتا ہوں, میں نہیں کہتا ہوں میں بہت بڑا عالم ہوں, میں تو اسٹوڈنٹ ہوں. آپ کے سب سے بہترین پنڈت کو لے کے آؤ اور ہم گفتگو کریں گے. اگر میں غلط ہوں تو میں میرا ارادہ بدل دوں گا. تو کئی ایسے گفتگو ہوئے. اور چند مہینے پہلے میرا ایک ڈیبیٹ ہوا, مناظرہ ہوا شری روی شنکر کے ساتھ. شری روی شنکر ہندوستان میں ہندو گروز میں سب سے فیمس ہے, سب سے نامچین ہے امونگسٹ آل. وہ اتنے پاپولر ہے کہ ان کے شاخا, ان کے برانچز 144 کنٹریز میں ہیں. اٹ از دا بگیسٹ NGO آرگنائزیشن آف UNA سب. اور ان کو اوارڈ ملے ہیں, جارج بش نے اوارڈ دیا ہے, انگلینڈ سے ملا ہے, دبئی پولیس نے دیا ہے. ہی ہیز آرگنائزڈ آرٹ آف لیونگ. اور وہ اسے کہا گیا ہے کہ وہ ویداس کا اسکالر ہے. تو ہمارا ایک مناظرہ ہوا جس سے ہمارا چینل لانچ ہوا پیس TV, اور اس مناظرے کا موضوع تھا کانسیپٹ آف گاڈ ان ہندوازم اینڈ اسلام ان دا لائٹ آف سیکریٹ اسکرپچرز. خدا کا تصور ہندوازم اور اسلام میں ان کے مذہبی کتابوں کے روشنی حوالے سے. اور اس نے قبول کیا. اس نے نام سنا تھا لیکن میں تقریر نہیں دیکھی تھی. مجھے انفارمیشن ملی کہ 2 دن پہلے انہوں نے میں تقریر سنی اور پھر وہ بیک آؤٹ کرنا چاہا. لیکن الحمدللہ ہم نے اتنی پبلسٹی کی تھی تو انہوں نے کہا پہلے وہ بات کرنے والے تھے, پہلے بولے میں نے بات کروں گا, ڈاکٹر صاحب کو پہلے بات کرنا. بولے ٹھیک ہے میں کر لوں گا, پرابلم نہیں, ٹائم اتنا ہی ملے گا آپ کو اور مجھے, 1 گھنٹہ. اور تقریر شروع ہوئی اور میں نے سب حوالے دینے لگا, ویدا کے جس کے اس کا. میں نے بولا اگر شری روی شنکر سمجھتے کہ میں نے کچھ غلط کوٹ کیا تو انشاءاللہ مجھے صحیح بتائیے اور میں بدل جاؤں گا. ان نے کوئی بھی اعتراضات نہیں لیے. پہلا سوال ان سے پوچھا گیا تھا کہ ڈاکٹر صاحب نے اتنے وید کا کوٹیشن دیا کہ خدا ایک ہے, کیا آپ مانتے؟ بولتے کون وید کو ٹھکرا سکتا ہے, وہ بالکل صحیح کہتے. تو اتنا بڑا اسکالر, اتنے بڑے مجمع 40-50,000 لوگ تھے, اس میں سے کئی ہندو موجود تھے, ہم مسلمان بھی تھے, لائف چل رہا, انہوں نے مانا. لیکن اپنی تقریر میں جو ان نے خدا کا تصور دیا وہ اپنے ذہن سے دیا. ان نے کوئی بھی حوالہ, کچھ چند شلوک پڑھے, میں نے میرے تقریر میں ان سے زیادہ شلوک پڑھے, میں نے سینکڑوں ان کے مذہب کتاب کا حوالہ دیا, لیکن ان نے چند ایک آدھ کوٹیشن دی, ریفرنس نہیں, لیکن چند شلوکے پڑھے. میں نے سینکڑوں وتھ ریفرنس دیے. اور آپ سے اختلاف نہیں کیا بلکہ اتفاق کیا. لیکن اس کے ساتھ اپنا خود کا تصور دیا خدا کا, کتابوں سے نہیں, خود کا تصور. اور پھر بولنے لگے کہ کسی کو بھی دوسرے مذہب کے بارے میں خلاف بات نہیں کرنا چاہیے, آبجیکشن نہیں لینا چاہیے, یہ غلط ہے. انڈائریکٹلی میرا آبجیکشن ہے, جو آدمی کہہ رہا آبجیکشن لینا تو خود میرے پہ آبجیکشن لے رہا ہے. ٹھیک ہے, تو اس طریقے سے میں نے کہا بھائی میرا مقصد ہے حق کو سامنے لے گیا نا. جب اتنے لوگ دیکھ رہے, کروڑوں لوگ دنیا میں دیکھ رہے, اگر میں غلط کہتا ہوں تو آپ مجھے سدھاریں. بولتے نہیں ڈاکٹر صاحب کوئی غلط نہیں کہہ رہے, تو کئی بار کہہ چکا ہے. انہوں نے جب کتاب لکھی تھی اسلام کے بارے میں, انہیں ایک شاعر کی کتاب جو بہت پاپولر ہو چکی تھی, تو میں نے کہا کہ معاف کرنا, کہ میں نے کہا کہ انہوں نے جو کتاب لکھی اسلام کے بارے میں اس میں اتنی غلطیاں ہیں کہ ہم کم از کم گھنٹوں بات کر سکتے.
और मैंने उनकी गलतियों को पॉइंट किया जो उन्हें खराब लगा। आप मेरी किताब को क्यों ये कर रहे? मैंने तो कहा आपने जो कहा वो गलत कहा, आपने जो खुदा का तस्वुर इस्लाम में आपकी किताब में पेश किया बिल्कुल गलत है। मैं हवाला देने लगा, कॉन्टेक्ट देने लगा। बोलते वो तो मैंने गाया मिलकर उसको भूल जाओ, मैं किताब वापस लेता हूं, और उसने माफी भी मांगी। तो मैंने जब कहा कि उसने गलत किया, मैंने हवाला दिया और उसका सही जवाब भी दिया। ठीक, आप समझे ना? तो मेरा तरीका ये है कि अगर गलतफहमी इंसान को हो सकती है, ठीक है, हम जब उस गलतफहमी का इजाला होना चाहिए। अच्छा, और डॉक्टर फिर साहब, ऑडियंस को जज करने दो कौन सही है। ठीक है, और ऑडियंस, अल्लाह ताला का शुक्र ये है कि शऊर की सतह इतनी बुलंद हो चुकी है कि ऑडियंस खुद फैसला कर सकती है। अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें।